अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। इस किस के आगाज़ में अर्तुगरुल और सुल्तान अलाउद्दीन इकट्ठे बैठे होते हैं। सुल्तान कहते हैं, मैं आपकी आंखों में गुस्से और दर्द को देख सकता हूँ। वसूलियस को मारना और कारा जैसर किला लेना मेरी फ़ौज के लिए मुश्किल नहीं होगा, लेकिन अगर मैंने ऐसा किया तो स्लेबी और निकाया का शहनशाह भी इस मामले में कूद पड़ेंगे। अर्तुगरुल कहता है, सुल्तान मैं आपको बताना चाहता हूँ कि हम आपकी फ़ौज के बगैर न सिर्फ कारा जैसर किला फतह कर सकते हैं बल्कि उसकी हिफाजत भी कर सकते हैं। मैं निकाया के शहनशाह की कमज़ोरियाँ जानता हूँ। आप सिर्फ तुर्क कबीलों के इत्तेहाद पर यकीन रखें। हम कुछ अरसे से अपने सिपाहियों को एक फ़ौज की तरह तरबियत दे रहे हैं। सुल्तान कहते हैं, आपने धुंधार को उनके हाथों से निकाल कर यह साबित कर दिया था। अर्तुगरुल कहता है, अभी उन्होंने नए सिपाही भेजे हैं जो उनके बेहतरीन आदमी हैं। मुझे पूरा यकीन है कि फिर भी हम किला उनसे ले लेंगे। दूसरी तरफ बानो जीजी का अपने खेमे में दुआन को याद करके रो रही थी और अपने आने वाले बच्चे के बारे में सोच रही थी। इतने में आयमा खातून वहां पहुंचती हैं और कहती हैं, इंशाल्लाह तुम्हारा बच्चा भी जल्द आने वाला है, वो भी मेरे पोतों के साथ खेलेगा। बानो जीजी कहती है, मैं दुआन का बच्चा आपकी और अर्तुगरुल साहब की अमानत में सौंपती हूँ। आयमा खातून हैरान होकर पूछती हैं, क्या मतलब है तुम्हारा बानो जीजी? बानो कहती है, हम अपने बच्चों के लिए एक वतन की तलाश में हैं। हमारे बहुत से लोग इस मकसद के लिए शहीद हो चुके हैं। मैं भी इस मकसद के लिए अपनी तलवार उठाना चाहती हूँ। आयमा खातून कहती हैं, दुआन ने तुम्हें हमारी अमानत में सौंपा था। दुआन मेरे बेटों की तरह था और मैं तुम्हें हलीमा की तरह समझती हूँ। मेरा बेटा अर्तुगरुल वसूलियत से हिसाब ले लेगा, लेकिन तुम्हारी जिम्मेदारी है कि अपने बच्चे की देखभाल करो। ये सुनकर बानो जीजी खुश हो जाती है और उनके गले लग जाती है। दूसरी तरफ असलहान आलियार के पास मौजूद थी और रो रही थी। इतने में आलियार का हाथ हिलता है। इसहाक कहता है, अर्तुग भाई, इन्होंने अपना हाथ हिलाया है। इतने में आलियार अपनी आंखें खोल देता है और कहता है, असलान बाजी, अर्तुगरुल साहब को मेरे पास बुलाएं। हकीम अर्तुग इसहाक को कहता है, आप फौरन जाकर अर्तुगरुल साहब को यहाँ ले आएं। दूसरी तरफ अर्तुगरुल और सुल्तान मरकजी खेमे में बातचीत कर रहे थे। इतने में आयमा खातून और अलीमा वहाँ आ जाती हैं। आयमा खातून कहती हैं, हम अबू मंसूर का शुक्रिया अदा करना चाहते हैं। फिर अलीमा कहती है, आपने हमारे आदमियों की जान बचाई, अल्लाह आप पर राजी हो। सुल्तान कहते हैं, शुक्रिया, हम तो सिर्फ वहाँ से गुजर रहे थे। इन बच्चों के नाम क्या हैं? अर्तुगरुल कहता है, मेरे बड़े बेटे का नाम गुंदुज है। फिर गुंदुज उनका हाथ चूमता है। अर्तुगरुल कहता है, लेकिन इस नए बच्चे का भी हमने नाम नहीं रखा। मेरे बाबा सुलेमान शाह इसका नाम सावजी रखना चाहते थे, लेकिन मैं चाहता हूं कि इसका नाम आप रखें। यह सुनकर आयमा खातून और हलीमा कुछ हैरान होती हैं। फिर सुल्तान कहते हैं, यह मेरे लिए शर्फ की बात होगी। फिर अर्तुगरुल अपना बच्चा सुल्तान को पकड़ा देता है और सुल्तान उसके कान में अजान देने लगते हैं। अल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर। अजान देने के बाद वो 3 बार बच्चे के कान में कहते हैं, तुम्हारा नाम सावजी है। तुम्हारे दादा सुलेमान शाह ने यह नाम तुम्हें दिया है। अल्लाह तुम्हें एक लंबी जिंदगी अता करे। सब कहते हैं आमीन। इतने में दरवेश इसहाक इजाज़त लेकर अंदर दाखिल होता है और कहता है, सरदार, आलियार साहब होश में आ गए हैं और वो आपसे मिलना चाहते हैं। ये सुनकर सब खुश हो जाते हैं। अर्तुगरुल इजाज़त लेकर फौरन वहाँ से चल पड़ता है। इसी दौरान इब्नुल अरबी एक गार में नमाज अदा कर रहे थे और उनकी आंखों में आंसू थे। दूसरी तरफ आलियार असलान को कहता है, मैं इस दुनिया में एक मुसाफिर की तरह रहा हूँ। अल्लाह का शुक्र है कि मुझे अल्लाह के रास्ते में शहीद होना नसीब हुआ है। इतने में अर्तुगरुल भी वहाँ पहुँच जाता है। आलियार कहता है, अर्तुगरुल साहब मेरे करीब आओ, मुझे एक आखिरी दफ़ा आपको देखने दो, मैं आपसे कुछ कहना चाहता हूँ। अर्तुगरुल कहता है, आप अपनी ताकत मत ज़ाया करो आलियार साहब। आलियार कहता है, अब इस ज़िंदगी को छोड़ने का वक्त आ गया है अर्तुगरुल साहब। मेरी बहन और मेरा कबीला अब आपकी अमानत हैं। आपने कारा जैसर किला लेना है और हमारे तमाम शहीदों का भी इंतकाम लेना है। मुझे अपनी दुआ दो अर्तुगरुल साहब। अर्तुगरुल कहता है, मुझे आप जैसे बहादुर जंगजू के साथ मिलकर लड़ने में बहुत खुशी हुई। मैं आराम किए बगैर इस रास्ते पर सफ़र जारी रखूंगा। आपकी वसीयत और आपकी दरख्वास्त दोनों मेरे दिल पर लिखे जा चुके हैं, लेकिन आप हमें छोड़कर मत जाओ। मुझे इस सफ़र में अकेला मत छोड़ो। आलियार की आंखों में आंसू आ जाते हैं। इतने में वो कलमा शहादत पढ़ने लगता है। इस तरह आलियार शहीद हो जाता है और असलहान रोने लगती है। इसके बाद आलियार के कुछ यादगार मनाजिर दिखाए जाते हैं। दूसरी तरफ इब्नुल अरबी एक गार में बैठकर अल्लाह से दुआ मांग रहे थे। दुआ के बाद वो सूरत फातिहा पढ़ने लगते हैं।
اتنے میں عبدالرحمان وہاں پہنچتا ہے اور سلام کرنے کے بعد کہتا ہے ارطغرل صاحب آپ کا انتظار کر رہے ہیں۔ ابن العربی کہتے ہیں چلو چلیں عبدالرحمان، جا کر اپنے شہیدوں کی آخری ذمہ داری پوری کرتے ہیں۔ کائی قبیلے میں اسلحان اپنے بھائی کے پاس بیٹھ کر رو رہی تھی۔ وہاں موجود سب لوگوں کی آنکھوں میں آنسو تھے۔ اتنے میں حائمہ خاتون اور حلیمہ بھی وہاں پہنچ جاتی ہیں اور رونے لگتی ہیں۔ اس کے بعد اسلان کہتی ہے میرے بھائی کا انتقام لو ارطغرل صاحب، میری طرح میرے قبیلے کے سپاہی بھی آپ کے حکم کے لیے حاضر ہیں۔ ارطغرل کہتا ہے میں قسم کھاتا ہوں کہ میں وسولیس کو اپنے شہیدوں کے خون میں ڈبو دوں گا۔ آپ جاویدار قبیلے کو سنبھالو اسلان خاتون، اور مضبوط رہو۔ اب الیار صاحب کی وصیتوں کو پورا کرنے کا وقت ہے۔ اس کے بعد ارطغرل مہمانوں والے خیمے میں سلطان علاء الدین کے پاس پہنچ جاتا ہے اور ان کو بتاتا ہے کہ الیار صاحب شہید ہو گئے ہیں۔ سلطان کہتے ہیں اللہ ان پر رحمت فرمائے، آپ لوگ میری ریاست کے لیے اپنی جان کو خطرے میں ڈالنے سے بھی نہیں ہچکچائے۔ آپ نے بہت سے پیاروں کو کھو دیا اور ابھی الیار صاحب بھی میری ریاست کے لیے شہید ہو چکے ہیں۔ مجھے لازمی ان کا انتقام لینا ہوگا ارطغرل صاحب، وصولیت کا سر کاٹنے کا وقت آ گیا ہے۔ ارطغرل کہتا ہے ہم اپنی ریاست کے لیے ہر وقت اپنی جان قربان کرنے کے لیے تیار ہیں سلطان۔ سلطان کہتے ہیں میں سب جانتا ہوں ارطغرل صاحب، آپ نے ترک قبیلوں کو متحد کیا، اب یہ اتحاد کارا جیسر قلعہ حاصل کرے گا۔ میرے کونیا جانے سے پہلے آپ ایک جرگے کا انتظام کرو۔ میں خود ترک سرداروں سے ملنا چاہتا ہوں تاکہ میں آپ کو ان کا حاکم اعلیٰ بنانے کا اعلان کر سکوں۔ میں جانتا ہوں آپ ہمارے شہیدوں کا انتقام لوگے۔ کارا جیسر قلعہ فتح ہونے کے بعد یہ زمینیں میں آپ کے حوالے کر دوں گا۔ شاندار کائی علاقہ ترک قبیلوں کی طرح غیر مسلموں کے لیے بھی ایک انصاف کی زمین بنے گا۔ اللہ آپ کو اس راستے میں شرم سے محفوظ رکھے۔ ارطغرل کہتا ہے آمین۔ اس مقصد میں قرآن پاک ہماری رہنمائی کرے گا۔ اللہ ہم سب کی حفاظت فرمائے۔ ہماری زندگیاں آپ کی ریاست کے لیے وقف ہیں۔ دوسری طرف کارا جیسر میں کیترینا اکیلی کمرے میں بیٹھی تھی اور کہتی ہے یا خدا مجھے وہ دن دیکھنا نصیب کر جب ارطغرل، الیار اور اسلحان کو میں مرتے ہوئے دیکھوں، اور اس قلعے میں مجھے اپنی آخری ذمہ داری پوری کرنے میں مدد کر۔ مجھے کتے وصولیت کو قتل کرنا نصیب کر۔ دوسری طرف الیار کے اوپر جاویدار قبیلے کا جھنڈا اور اس کی تلوار رکھ دی گئی تھی۔ سلطان علاء الدین اور کچھ عام لوگ بھی وہاں موجود تھے۔ سب کی آنکھوں میں آنسو تھے۔ اتنے میں ابن العربی اندر داخل ہوتے ہیں اور سب کو سلام کرتے ہیں اور پھر کہتے ہیں شہید کی روح کے لیے فاتحہ پڑھیں۔ سب فاتحہ خوانی کرنے لگتے ہیں۔ اس کے بعد ابن العربی کہتے ہیں ہمارے پیغمبر حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا کہنا ہے کہ موت کے فرشتے کو دیکھنا 1000 تلواروں کا نشانہ بننے سے بھی زیادہ تکلیف دہ ہوتا ہے، لیکن ایمان والوں کے لیے کوئی موت نہیں ہے۔ موت ان کے لیے صرف ایک ہجرت ہے، اور جب ایک مومن شہید ہوتا ہے تو اس سے کوئی سوالات نہیں کیے جائیں گے۔ ہم سب الیار صاحب کو جانتے ہیں اور ہم سب اس بات کے گواہ ہیں کہ وہ ایک اچھے مسلمان اور ایک عادل سردار تھے۔ اللہ ہمیں بھی شہادت نصیب فرمائے۔ سب کہتے ہیں آمین۔ اس کے بعد اگلا دن شروع ہو جاتا ہے۔ کارا جیسر میں کیترینا وصولیس کے پاس جا کر کہتی ہے میں جانے کے لیے تیار ہوں۔ اگر وہ آدمی سلطان علاء الدین ہوا تو وصولیس کہتا ہے تو پھر ہمیں خزانہ مل جائے گا۔ اتنے میں وصولیس کا کمانڈر اندر آ کر کہتا ہے ہمارے آدمیوں نے دیکھا ہے کہ کائی قبیلے سے ایک قافلہ جاویدار قبیلے کی طرف گیا ہے، وہ ایک جنازے کو لے کر جا رہے ہیں۔ یہ سن کر وصولیس اور کیترینا خوش ہو جاتے ہیں۔ وصولیس کہتا ہے میں نے تمہیں بتایا تھا کہ وہ زیادہ دیر زندہ نہیں رہے گا۔ کیترینا کہتی ہے تم پر عذاب نازل ہو الیار۔ وصولیس کہتا ہے یہ درد تو صرف ایک جھلک ہے، ابھی انہیں بہت زیادہ درد کا سامنا کرنا پڑے گا۔ اس کے بعد کیترینا وہاں سے ہنلی بازار کی طرف روانہ ہو جاتی ہے۔ دوسری طرف الیار کا جنازہ جاویدار قبیلے میں پہنچایا جا چکا تھا اور پھر وہ اسے اٹھا کر قبرستان کی طرف بڑھنے لگتے ہیں۔ سب لوگ اللہ اکبر کا ورد کرتے ہوئے آگے بڑھ رہے تھے۔ اسی دوران کیترینا ہنلی بازار میں پہنچ جاتی ہے اور ادھر ادھر دیکھنے لگتی ہے۔ تھوڑی دیر میں امیر سعد الدین بھی اپنے سپاہیوں کے ساتھ وہاں پہنچ جاتا ہے۔ کیترینا اسے دیکھ رہی تھی۔ سعد الدین کا سامنا آلیکو سے ہو جاتا ہے اور وہ اسے پوچھتا ہے ارطغرل صاحب کہاں ہیں؟ آلیکو کہتا ہے الیار صاحب شہید ہو گئے ہیں، سب جاویدار قبیلے میں ان کو دفنانے گئے ہیں۔ یہ سن کر سعد الدین فوراً وہاں سے واپس چل پڑتا ہے اور اپنے سپاہیوں سے کہتا ہے چلو جاویدار قبیلے چلیں، اور یہاں اس قصے کا اختتام ہو جاتا ہے۔